अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। क्या मसूद साहब को वो हदीस याद नहीं कि जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खारजियों का जिक्र करते हुए फरमाया था कि तुम अपनी नमाजों को उनकी नमाजों के मुकाबले में हकीर जानोगे और अपने रोजों को उनके रोजों के मुकाबले में हकीर जानोगे। वो मजे ले लेकर कुरान मजीद की तिलावत करेंगे, लेकिन वो उनके हलक से नीचे नहीं उतरेगी। वो लोग दीन इस्लाम से इस तरह निकल जाएंगे जिस तरह तीर शिकार में से निकल जाए और उस पर कहीं भी खून का निशान न हो। वो लोग मुस्लिमीन को कत्ल करेंगे और बुत परस्तों को छोड़ देंगे। बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। क्या फिरके मसूदिया का ये उसूल नहीं है कि जो जमातुल मुस्लिमीन के अमीरुल मोमिनीन के हाथ पर बायत न हो वो काफिर है और मुर्तद है, यानी वाजिबुल कत्ल है। आज इनके पास इख्तियार नहीं है, इसलिए ये कत्ल नहीं कर सकते। अगर इनके पास इख्तियार होता तो क्या ये अपने कौल पर अमल नहीं करते? बिल्कुल करते हैं, लेकिन इनके पास इख्तियार हासिल नहीं है। अल्लाह ताला ने इनको इख्तियार नहीं दिया, क्योंकि गंजे को अगर न खून दे दे अल्लाह ताला तो खुजा के मर जाएगा वो। यही मिसाल है इनकी। क्या मौसूफ के बिल्कुल वही तेवर नहीं है जो ख्वारिज के थे? क्योंकि मौसूफ ने भी कुफ्फार व मुशरिकीन को छोड़कर सही उल अकीदा मुस्लिमीन को अपने कुफ्र व शिर्क के फतवों का निशाना बना रखा है और मुस्तकबिल के बारे में मालूम नहीं कि फिरके मसूदिया का क्या प्रोग्राम होगा। अल्लाह ताला को ये मालूम था कि कुर्ब क़यामत में अय्यार और मक्कार किस्म के लोग जरूर पैदा होंगे और वो अपने सियाह कारनामों से इस्लाम को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाएंगे। इसीलिए अल्लाह ताला ने अहले ईमान को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी होशियार और खबरदार कर दिया। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आखिरी जमाने में फरेब देने वाले और झूठे लोग होंगे जो तुम्हारे सामने ऐसी बातें पेश करेंगे कि जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने न सुनी होंगी। बस ऐसे लोगों से बचो और तुम उन्हें अपने करीब न आने दो कि वो तुमको गुमराह न करें और फितना में न डाल दें। मुस्लिम और मशकात जिल्द 1 सफ़ा 55। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे ये हुक्म दिया गया है कि मैं लोगों से उस वक्त तक कताल करूं जब तक कि वो इस बात की गवाही न दे दें कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और नमाजें कायम करें और ज़कात अदा करें। जब वो ये करने लगे तो उन्होंने अपनी जानों और मालों को मुझसे बचा लिया, मगर इस्लाम के हक से, और उनके दिल की बातों का हिसाब अल्लाह पर रहेगा। इस्लाम के हक का मतलब यह है कि मुस्लिम हो जाने के बाद अगर वो किसी को कत्ल करेगा तो कत्ल के बदले में उसे कत्ल किया जाएगा, और इसी तरह जो शख्स इस्लाम को कबूल करने के बाद मुर्तद हो जाए तो उसको कत्ल कर दिया जाएगा। जाहिर में तो उस पर इस्लाम का ये अहकाम जारी होंगे, लेकिन उसके दिल का मामला अल्लाह के सुपुर्द है, क्योंकि कोई शख्स बज़ाहिर मुस्लिम हो मगर मुमकिन है कि वो दिल से ईमान न लाया हो। यही मतलब है। एक हदीस में है अरकान इस्लाम की वजाहत इस तरह की गई है। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इस्लाम की इमारत 5 चीजों पर उठाई गई है। इस बात की गवाही देना कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत और बंदगी के लायक नहीं और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना और रमजान के रोजे रखना। इस हदीस से साबित हुआ कि इस्लाम इन 5 चीजों से इबारत है, और जाहिर है कि जो शख्स इन अरकान इस्लाम को अदा करेगा वही मुस्लिम होगा। एक मशहूर हदीस में जो हदीस जिब्रील के नाम से मशहूर है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम और ईमान और एहसान की तारीफ बयान फरमाई।
بڑی طویل حدیث ہے، آپ لوگ سب جانتے ہیں، بہت بڑی حدیث ہے جو صحیح مسلم کتاب الایمان میں آپ کو مل جائے گی۔ میرا خیال ہے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پہ وقت بچاتے ہیں۔ مفہوم بتا دوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کے یہ معنی ہے کہ تم اللہ اور اس کے فرشتوں کا، اس کی کتابوں کا اور اس کے رسولوں کا اور قیامت کا یقین رکھو، تقدیر الہی کو یعنی ہر خیر و شر کے مقدر ہونے کو سچا جانو۔ اس نے عرض کیا کہ آپ نے سچ فرمایا۔ اس کے بعد دریافت فرمایا کہ احسان کی حقیقت بتلائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت اس طرح کرو گویا کہ اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر یہ مرتبہ حاصل نہ ہو تو اللہ تعالیٰ تو تمہیں دیکھ ہی رہا ہے۔ اس شخص نے عرض کیا اچھا آپ قیامت کے متعلق بتلائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس سے سوال کیا گیا ہے وہ سائل سے زیادہ اس بات سے واقف نہیں ہے۔ کہ صحیح بخاری میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ان الفاظوں میں آئی ہے جس کا ترجمہ ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھنا ایمان کیا ہے، اسلام کیا ہے، احسان کیا ہے، قیامت جانتے ہو کب آئے گی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ان باتوں کو ان سے بیان کرنا، پھر یہ فرمانا کہ یہ جبرائیل علیہ السلام تھے جو تمہارا دین تم کو سکھانے آئے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سب باتوں کو دین فرمایا، اور اس بات میں اس کا بھی بیان ہے کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عبد القیس قبیلے کے پیغام پہنچانے والوں کو ایمان کے معنی بتلائے، اور اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں فرمایا اور جو کوئی اسلام کے سوا دوسرا کوئی دین چاہے تو ہرگز قبول نہ ہوگا اس کی طرف سے۔ یہاں امام بخاری نے 3 دلیلیں بیان کی ہیں۔ پہلی دلیل سے نکلتا ہے کہ ایمان اور اسلام اور احسان یہ سب دین ہیں، دوسری سے یہ کہ ایمان اور اسلام ایک ہے، تیسری سے یہ کہ اسلام اور دین ایک ہے۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارکان اسلام کو بیان فرمایا تو جبرائیل علیہ السلام نے یہ سن کر کہا کہ جب میں یہ کام کروں یعنی ارکان اسلام کو مان لوں تو میں نے یقیناً اسلام کو قبول کر لیا، یعنی کیا میں مسلم بن گیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچ فرمایا۔ پوائنٹ نوٹ کریے گا، یہاں پہ پوائنٹ ملے گا آپ کو، میں اب پوائنٹ کی طرف آ رہا ہوں۔ اور جب جبرائیل علیہ السلام نے ایمان کے متعلق سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمانیات کو بیان فرمایا۔ جبرائیل علیہ السلام نے یہ سن کر کہا پس جب میں یہ کام کروں یعنی ایمانیات کو تسلیم کر لوں تو میں نے یقیناً ایمان اختیار کیا، یعنی کیا میں مومن بن گیا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جی ہاں۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا آپ نے سچ فرمایا۔ سنن نسائی جلد 2 صفحہ 265، طبع نور محمد، کارخانہ کتب کراچی۔ یہ حدیث سند کے لحاظ سے بالکل صحیح ہے، اور اس کی سند آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں پہ حوالہ دیا ہوں میں۔ پھر بھی محمد بن قدامہ بن عین الہاشمی سکہ ہیں، اور امام نسائی اور امام داؤد نے ان سے حدیث روایت کی ہے۔ تقریب التہذیب صفحہ 316، طبع دارالنشر الکتب اسلامیہ گجرانوالا۔ نمبر 2، محمد بن قدامہ کے استاد کا پورا نام جریر بن عبد الحمید بن قرط ہے اور سیاہ ستہ کے راوی ہیں۔ ابن حجر العسقلانی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ وہ سکہ اور صحیح الکتاب ہے۔